बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन कराम, हज़रत अबू तालिब अलैहिस्सलाम की बाबत हमारी कुछ अर्सा से सिलसिलावार गुफ्तगू जारी थी और किसी वजह से हमने वो रोक दी बाकी तहकीकी कामों को के हवाले से। तो मुझसे बहुत सारे अहबाब ने ये इसरार किया और मेरे एक मोहसिन ने, इंतहाई शफीक मोहसिन ने ये हुक्म दिया कि मैं वो आयात पेश करूँ जो हज़रत अबू तालिब अलैहिस्सलाम की हुर्मत किरदार को बयान कर रही हैं। नाज़रीन मोहतरम, गुजारिश ये है कि कुरान करीम का ये उसलूब है कि जिसने भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात के साथ, दीन के साथ कोई वफा का जज्बा बेदार पेश किया है, कोई खिदमत सर अंजाम दी है, तो अल्लाह ताला की ज़ात वाला सिफ़ात ने अपनी उलूही कलाम के अंदर उन खिदमात को सराहा है, अज़मत दी है, मोहब्बत दी है, एहतराम दिया है। तो जिस वक्त हम ये जायज़ा लेते हैं कि कहाँ कहाँ कुरान करीम की आयात ने उन हुर्मतों को एक तक़द्दुस माब हवाले से बयान फरमाया है, तो अक़ल हैरत से महव हो जाती है कि किसी ने 2 सेर जौ भी अगर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़मत में पेश किए हैं, बारगाह में पेश किए हैं, तो वो भी आयात का मानी बन गए और हुर्मत माब बन गए। तो जब हम ये तदरीजी तसलसल देखते हैं सहाबा कराम अलैहिम रिज़वान की खिदमत का, तो हर एक के खिदमत का एक अपना अंदाज है और दर्जा है और एतबार है। तो इस तदरीजी तसलसल को जब हम आगे बढ़ाते हैं तो जिस ज़ात वाला सिफ़ात ने सबसे ज़्यादा खिदमत सर अंजाम दी है, सबसे ज़्यादा वफा की है, सबसे ज़्यादा ईसार किया है, माली भी, जानी भी और औलाद का भी, उस शख्सियत का नाम हज़रत अबू तालिब अलैहिस्सलाम की ज़ात वाला सिफ़ात है। देखिए, हमारे अहले सुन्नत के माहौल में एक बात बड़ी मारूफ है कि सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के तक़द्दुस में जो आयत उतरी है, सानिया सनैनि इज़ हुमा फ़िल ग़ार इज़ यक़ूलु लिसाहिबिही, वो महज फ़र्क़ जज्बात नहीं, इस एक हुर्मत माब किरदार की निशानदेही है और उस पर अल्लाह ने अपनी रज़ा और रहमत का जो बयान फरमाया है वो बेमिसाल है। तो जो शख्स 3 दिन अज़मत वफ़ा में, ईसार में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात के साथ वाबस्ता रहा और कुरान करीम ने उसे टाइटल दे दिया लिसाहिबी ला तहज़न इन्नल्लाह मआना, सोबत और मैयत का टाइटल दे दिया है, तो उस एतबार से वे बहुत बुलंदबख्त हैं। इसी टाइटल को सामने रख के हमारे उलमा अहले सुन्नत ने उनकी अफजलियत का भी कौल फरमाया है। तो मैंने इसी चीज़ को आईना बना के आगे थोड़ा सा बढ़कर पेश किया है कि अगर कोई शख्स 3 दिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वफा निभाता है तो वो कुरान की आयत का माना बन जाता है, अज़मत माब बन जाता है, फजीलत माब बन जाता है। और जिस ज़ात वाला सिफ़ात ने 3 दिन नहीं बल्कि 50 साल हुर्मत किरदार में उतर कर ईसार वफा की वो दास्तान अजीमत रकम फरमाई है कि यहाँ नक्शा ख्याल में भी ये बात इहाता नहीं किया जा सकता इस बात का कि कितना बड़ा किरदार है। तो जाहिर है उस किरदार की हुर्मत में भी कुरान ही नाज़िल हुआ है। ऐसा नहीं है कि अल्लाह ताला की ज़ात वाला सिफ़ात किसी एहसान करने वाले के एहसान को ज़ाया कर दे, नहीं। अल्लाह ताला का कानून है कि इन्नल्लाह ला युदीउ अजरल मुहसिनीन, जिसने भी कोई एहसान किया है अल्लाह ताला उसके एहसान का बदला ज़रूर देता है। तो अल्लाह ताला की ज़ात वाला सिफ़ात ने इन किरदारों को सराहा है और ख़ास कर वो किरदार जो शेब अबी तालिब के अंदर दिया गया, उस किरदार की हसासियत से दिमागों को पसीना आ जाता है अगर वहाँ का हम जायज़ा पेश करें। ताहम वक्त के दौरानिया में इतना वसअत नहीं होती कि हम वो पूरे हालात बयान कर पाएँ। ताहम हज़रत अबू तालिब अलैहिस्सलाम की जद्दोजहद, रियादत, ज़ुहद और ईसार और वफ़ा पर जो मबनी अहवाल हैं, उसका टाइम पीरियड 50 साल है और उनमें ख़ास कर जो ख़ास उन्वान है वो शेब अबी तालिब का है। तो यहाँ हम उस उसलूब को पेश करते हैं। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, वजाहिदू फिल्लाहि हक्का जिहादी वज्तबाकुम वमा जअला अलैकुम फिद्दीन मिन हरज मिल्लत अबीकुम इब्राहीम वहुवा सम्माकुमुल मुस्लिमीन। अल्लाह ताला ने फरमाया कि मेरे हबीब, जो लोग आपकी मोहब्बत में, आपकी अजमत के लिए, आपके दीन के वक़ार के लिए जिद्दोजहद करते हैं, तो यो
وہ لوگ اس انداز کے بلند وقت ہیں کہ وہ اپنے باپ ابراہیم کی ملت کے محافظ ہیں. تو حضرت ابو طالب علیہ السلام کائنات میں وہ پہلا عنوان ہے جو ملت ابراہیم کا پہلا محافظ ہے، اور جو آپ کی شب و روز 50 سال تک محنت اور مشقت ہے اور ریاضت ہے اور جہاد ہے. یہ کوئی قانون نہیں کہ جہاد جب فرض ہو تو پھر جہاد ہوتا ہے. جہاد کی فرضیت سے پہلے بھی جہاد کا ایک مقام موجود ہے، ایک حوالہ موجود ہے. اور عام طور پر جہاد میں تلواریں اٹھائی جاتی ہیں. سب سے پہلے جس نے نبی کی حمایت میں تلوار اٹھائی ہے اسے سید بطحہ افضل البشر بعد الانبیاء حضرت ابو طالب علیہ السلام کہا جاتا ہے. اور وہ فرماتے ہیں اقیم علی نصر النبی محمد اقاتل عنہ بالقنا والقنابل، کہ ہم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی حمایت میں کھڑے ہو گئے ہیں اور پورے فنون حرب کے ساتھ ہم مقابلہ کریں گے، ہم جہاد کریں گے، ہم مقاتلہ کریں گے. من انا الرسول الملیکی تلألأ ببید لمع البروق، ہم اللہ کے رسول کی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حفاظت کریں گے اپنی چمکدار تلواروں کے ساتھ. ازب و احما، ہم حفاظت کریں گے، دور ہٹائیں گے اور حمایت کریں گے رسول الملیک کی حمایت حارن علیہ شفیقی، ہم اس رسالت کی بھی حفاظت کریں گے، رسول کی بھی حفاظت کریں گے. تو اس حفاظت کے منظر نامے کو اللہ تعالیٰ کی ذات والا صفات نے قرآن کریم کی روشن آیات میں بیان فرمایا ہے. اور میں حیران ہوں کس طرح حفاظت کی ہے. تو ایک شاعر نے بڑا خوبصورت جملہ بولا کہ فانوس بن کر جس کی حفاظت ہوا کرے وہ شمع کیا بجھے جسے روشن خدا کرے. حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے قتل کے منصوبے بنائے گئے اور بڑے بڑے دانشور جمع ہو کر یہ منصوبے میں انہوں نے اپنے خیالات دیے. تو اللہ تعالیٰ کی رحمت نے فرمایا کہ تم مکر کر رہے ہو، ہم اپنی خفیہ تدبیر کرتے ہیں. یریدون ان یطفئوا نور اللہ بافواہہم واللہ متم نورہ ولو کرہ الکافرون. حبیب کافروں نے آپ کو قتل کرنے کا ارادہ کر لیا ہے، وہ چاہتے ہیں کہ یہ سراجن منیرہ کا جو چراغ ہے اسے بجھا دیا جائے منہ کی پھونکوں سے، لیکن ہم آپ کی حفاظت کریں گے. اللہ تعالیٰ آپ کو اتمام بخشے گا، آپ کی نبوت کو، آپ کی رسالت کے پیغام کو عروج اور کمال بخشے گا. تو ایک اور مقام پر فرمایا یریدون ان یطفئوا نور اللہ بافواہہم ویأبی اللہ الا ان یتم نورہ. اللہ تعالیٰ کے ذات فرماتے ہیں کہ ہم نے انکار کر دیا ہے ان کی ان سازشوں کا کہ ہم سامنا کریں گے. اب حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کے لیے یا کفار کا سامنا کرنے کے لیے ملکوتی فرشتے بھی تو آ سکتے تھے، جیسے بدر میں آئے، احد میں آئے، حنین میں آئے، غزوات میں آتے رہے. لیکن یہاں کیوں نہیں فرشتے آئے؟ اس لیے نہیں آئے کہ فرشتے وہاں آتے ہیں جہاں ضرورت ہوتی ہے، جہاں ضرورت نہ ہو وہاں فرشتے نہیں آیا کرتے. کس لیے نہیں آئے؟ تو ایک بدیہی حقیقت ہے کہ جناب ابو طالب علیہ السلام کا دامن عصمت اتنا مضبوط حفاظت کا ایک پیمانہ تھا، قلعہ تھا، کہ خدا ذوالجلال نے قرآن کریم کے اندر حضرت ابو طالب علیہ السلام کو اپنا اعتماد قرار دیا ہے. رسالت پناہ عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات والا صفات نے بھی اپنا اعتماد قرار دیا ہے. اور کہا کیا، حفاظت کی صورت کیا تھی، کب سے حفاظت کا تسلسل شروع ہوا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے تو والد گرامی پر بھی حملے ہوتے رہے، یہود کرتے رہے کہ حضور تشریف نہ لائیں اس دنیا میں. جب حضور تشریف فرما ہوئے تو پھر جناب ابو طالب علیہ السلام اس حفاظت میں جب متعین کیے گئے تو انہوں نے کمال کر دیا. اور ان کے جذبات عصمت کو دیکھ کر خدا ذوالجلال نے بڑا خوبصورت جملہ بول دیا، حبیب ہم نے آپ کو ایسی پناہ دی ہے جسے قیامت بھی نہیں توڑ سکتی. الم یجد کا یتیما فآویٰ، اے ضم کا الی ام کا ابی طالب، ہم نے آپ کو آپ کے عم میں ضم کر دیا ہے. Like, comment, and subscribe.